अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जाबिर बेग। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल बेग टीवी। हामिद मीर एक बड़ा नाम सहाफ़त में और एक बड़े चैनल के साथ काफ़ी सालों से मुंसलिक हैं, काम कर रहे हैं। पिछले दिनों एक नाम नहाद एक वाक़या जो हुआ, एक सहाफ़ी असद तूर के नाम से जाना जाता है, जो जिसको अभी हमने जानना शुरू किया है। उससे पहले मेरे समेत बहुत सारे लोग जो हैं वो उसको नहीं जानते थे। एक वाक़या हुआ, उसके ऊपर तशद्दुद किया गया या करवाया गया, या एक ड्रामा था, वो आने वाले दिनों में हकीकत सामने आ जाएगी। उसके जो हक़ में एक प्रेस क्लब के सामने एहतजाज किया गया। उस एहतजाज में हामिद मीर ने बहुत सारी बातें की। हमारे अदारों के ऊपर बात करते करते वो बहुत आगे निकले, रेड लाइन क्रॉस की, इल्ज़ामात लगाए। एक तो उनको असद तूर को तशद्दुद का जो निशाना बनाया गया उसकी तरफ इशारा किया गया, हमारे अदारों पे इल्ज़ाम लगाया गया। दूसरा, कुछ ज़ाती नौइयत के जो इल्ज़ामात थे उन पे भी वो बात करते करते बहुत आगे निकल गए, जज्बाती हो गए। तो इस सारे मामले के बाद सोशल मीडिया के ऊपर ख़ास तौर पर बहुत सारे लोग जो है उन्होंने इसकी मज़म्मत की, हामिद मीर को गालियाँ भी दी, बुरा भला कहा, गद्दार भी कहा, जैसा कि वो बहुत पहलों से काफ़ी सालों से इस तरह की बातों में मशहूर हैं। वो लोग, बहुत सारे जो लोग हैं वो उन्हें मुल्क के लिए, हमारे अदारों के लिए वो अच्छा नहीं समझते, ख़तरा समझते हैं। तो उसको लेके ये काफ़ी सोशल मीडिया के ऊपर एक ख़ास नाम से ट्रेंड चल रहे हैं, जिसमें हामिद मीर को काफ़ी उसकी जो है उनकी क्लास ली जा रही है, उनकी ठकाई की जा रही है, बुरा भला कहा जा रहा है। तो ये सारे मामले को अभी 1-2 दिन ही गुज़रे थे कि अभी एक और मामला सामने आ गया कि जियो चैनल जो है उसने हामिद मीर को ऑफ एयर कर दिया है। लेकिन बहुत सारी जगहों पे ख़बरें ये भी चल रही हैं कि उन्हें निकाल दिया गया है, उन्हें किक आउट कर दिया गया है। तो ये बात मेरे लिए इसलिए भी काबिल कबूल नहीं थी क्योंकि जीम से है और है से जीम निकल नहीं सकता। इन दोनों की पॉलिसीज़ एक ही हैं हमारे अदारों को लेकर। दोनों ही काफ़ी सालों से ये गंदा खेल खेल रहे हैं, अदारों के ख़िलाफ़, मुल्क के ख़िलाफ़ बात कर जाते हैं, अदारों के ख़िलाफ़, एजेंसीज़ के ख़िलाफ़ बोलते हैं। तो हामिद मीर साहब से पहले भी जब उनको एक नामनहाद गोली जो लगी या नहीं लगी, अगर लगी तो वो एजेंसीज़ ने तो नहीं चलाई, एजेंसीज़ वाले तो अपना काम पूरा करते हैं। तो वो गोलियां जो उन्होंने कहा कि मेरे ऊपर मुझे पता ही है किसने चलाई हैं, तो जियो वालों ने उनके ख़िलाफ़ ख़बर भी चला दी थी कि ये ISI वालों ने जो है हामिद मीर पे हमला किया। तो इस तरह की कंट्रोवर्सीज़ जो है वो फैलाते रहे, वो अदारों को बदनाम करते रहे। लेकिन ये मामला भी पिछले दिनों जो इस सारे वाक़या का जो लिंक बनता है वो एक ऐसे मीटिंग से बनता है जो सुनने में आया है। बहुत सारे सहाफ़ियों ने, सीनियर सहाफ़ियों ने इस पे बात भी की है अपने चैनल के ऊपर, यूट्यूब के ऊपर बहुत सारे सीनियर सहाफ़ियों ने इस पे बात की है कि ये असल जो गुस्सा निकाला हामिद मीर ने, वो गुस्सा ये था कि कुछ हफ़्तों पहले एक कोई मीटिंग थी, कहीं पे एक दावत थी, एक मीटिंग थी जहाँ पे हामिद मीर का अफ़वाज पाकिस्तान के सरबराह से उनकी मुलाकात हुई। उस मुलाकात के अंदर उनको जनरल साहब ने ये कहा कि आपको इस चीज़ का अच्छी तरह से इल्म है कि आपको गोलियां किसने मारी थी, किसने आप पे गोलियां चलवाई थी, लेकिन आपने उनका नाम नहीं लिया, उनका नाम नहीं बताया कि जो आपके पीछे थे, जो आपको मारना चाहते थे, और ये आप अच्छी तरह जानते भी थे, लेकिन उसके बावजूद आपने अदारों का नाम लिया। तो हामिद मीर साहब की वहाँ पे बोलती बंद हो गई। उन्हें इस चीज़ का बड़ा जो है वो उनको शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा कि अदारे इस चीज़ को जानते हैं कि मेरे ऊपर हमला करने वाले लोग कौन थे, लेकिन मैंने जानबूझकर अदारों को टारगेट बनाया। तो ये वो एक चीज़ थी जिसको उन्होंने असद तूर के साथ जो मामला हुआ, वो मामला उस पे जो उन्होंने एहतजाज रिकॉर्ड करवाना था, उसमें उन्होंने अपना जो गुस्सा है, जो अपनी भड़ास है, वो अदारों के ख़िलाफ़ बोल कर या उन पे मज़ीद जो है उनके ज़ाती उनके ऊपर जो हमले हैं वो करके अपनी भड़ास इस तरह से निकाली। अब
دکھاوے کے لیے جیو نیوز جو ہے، جس پہ میں تو ذاتی طور پہ کبھی بھی ٹرسٹ نہیں کر سکتا کہ وہ ادارہ جو ہے وہ پاکستان کے حق میں یا پاکستانی جو فوج ہے یا ادارے ہیں ان کے حق میں وہ اس طرح کا کوئی اسٹرکٹ فیصلہ لیں، تو یہ کبھی ممکن نہیں ہے۔ یہ چند دنوں کی ایک دکھاوا گیم ہے، یہ لوگوں کو بیوقوف بنانے کا ایک طریقہ ہے۔ چند دنوں کے لیے آف ایئر کیا ہوگا اور اس کے بعد وہ دوبارہ سے ان کو چینل میں واپس لے آئیں گے۔ تو بات وہی ہے کہ جس طرح سیاست میں بات کی جاتی ہے کہ نون سے شین نکلے گا اور شین سے نون نکلے گا، تو اسی طرح جیم سے ہے نہیں نکل سکتا اور ہے سے جیم نہیں نکل سکتا۔ یہ ان کا آپس میں چولی دامن کا ساتھ ہے، انہوں نے ہمیشہ ساتھ ہی رہنا ہے۔ تو صحافت جو لوگ کر رہے ہیں، جو ہمارے سینئر لوگ ہیں جن کو میں ذاتی طور پہ صحافی کہتا ہوں، ان تمام دوستوں سمیت بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں تھوڑا سا اس چیز پہ غور کرنا چاہیے کہ کون بندہ ہے ایسا کہ جس کے ساتھ ہمیں چلنا چاہیے، وہ کتنا تجربے کار ہے کتنا نہیں، یہ چیز بعد میں دیکھیں، وہ کتنا وفادار ہے ملک کے ساتھ، اپنے اداروں کے ساتھ، یہ چیز پہلے رکھنی چاہیے۔ یہ نہیں ہوتا کہ آپ جس ملک میں رہیں اس ملک کے ادارے جو آپ کی حفاظت پہ مامور ہیں، آپ انہی کے خلاف زہر اگلیں اور دشمن کو آپ زیادہ مضبوط کریں اور باہر کے ممالک کو آپ یہ موقع زیادہ دیں کہ وہ ہماری افواج پاکستان کے اوپر حملے کریں، ان سے یہ کہیں کہ جی آپ کے ملک میں میڈیا آزاد نہیں، آپ نے پریشرائز کیا ہوا ہے، آپ کے ملک کے صحافی جو ہیں ان کو آپ مارتے ہیں، ان کے اوپر آپ حملے کرواتے ہیں۔ تو اس طرح سے ہمارے ادارے ٹارگٹ ہوتے ہیں، ہمارے اداروں کو پوری دنیا کے اندر بدنام کرنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ تو اس طرح صرف آپ ان اداروں کو ہی رسک میں نہیں ڈالتے بلکہ آپ اپنے ملک کو، اپنے ملک کی سیکیورٹی کو بھی رسک میں ڈالتے ہیں۔ تو اس لیے میسج یہ ہے کہ اس طرح کی بھونڈی حرکتیں کرنی بند کریں۔ اگر یہ جو اسد طور ہے اس کے متعلق کہا جاتا ہے کہ اس کی کوئی انکوائری چل رہی تھی، ہراسمنٹ کا کوئی کیس تھا، اس کی انکوائری تھی اور اس کی کوئی ڈیٹ قریب آنے والی تھی، تو یہ بھی ایک ہو سکتا ہے کہ اس نے اس تمام تر واقعے سے توجہ کنورٹ کرنے کے لیے یہ حرکت کی ہو یا کروائی ہو۔ بہرحال اس پہ انویسٹیگیشن جاری ہے، سامنے آ جائے گا معاملہ۔ لیکن اس طرح کا جو بھی اٹھتا ہے، جس نے کوئی باہر کے ملک میں اسائلم لینا ہوتا ہے، ملک سے بھاگنا ہوتا ہے، جو روزگار سے تنگ ہوتا ہے، جس کو جو کما نہیں سکتا اس طرح کا، وہ اس طرح کے بھونڈے منصوبے بناتے ہیں اور اداروں پہ الزام لگا کے ٹارگٹ کر کے اپنے ہی ملک کے، اپنی ہی ماں کو بیچ کر وہ باہر کی دنیا میں بھاگنا چاہتے ہیں اور اسائلم کر کے ویزے لینا چاہتے ہیں۔ ایسے لوگوں پہ لعنت ہے اور کروڑ مرتبہ لعنت ہے جو اپنے ملک پہ، چاہے وہ سیاستدان ہیں، وہ صحافی ہیں، یا اگر کوئی آرمی کا بھی بندہ ہے یا کوئی بھی ہے جو اپنے ملک کے خلاف ایسی حرکت کر کے وہ کوئی فائدہ حاصل کرے، تو وہ فائدہ اس کے لیے حرام ہے اور اس کی اپنی ذات کے اوپر لعنت ہے۔ اپنے ملک کا، ملکی اداروں کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔